नासिर मदनी साहब ग्रीन पार्टी के साथ इस तरह शाना बिशाना खड़े हो गए हैं जैसा कि वो ग्रीन पार्टी का एक हिस्सा हों, उनकी जमात के एक कारकुन हों, रुकन शुरा के मतलब कि कैबिनेट के मेंबर हों। इस मुश्किल हालात में जहाँ पे सारे लोग जो हैं वो लाताल्लुकी का कोई ऐलान कर रहा है, कोई छुप कर बैठा हुआ है, और दूसरी तरफ जो है अहले सुन्नत के जो उलमा कराम हैं वो अपना यानी कि कुछ ना कुछ हक अदा कर सकते थे, लेकिन वो भी इस पार्टी को जब उनसे पुलिस पूछने जाती है, वो कहते हैं कि हमारा तो यानी कि हमारे मदरसे का, हमारा इस पार्टी से कोई तल्लुक नहीं है। तो दूसरी तरफ एक दूसरे मसलक का बंदा, एक दूसरे अकीदे का बंदा साथ खड़ा हो गया है। तो उन्होंने बयान दिया है कि नून लीग की जो हुकूमत है वो ख़ातम हुसैन जो हैं, ख़ातम हुसैन साहब उनकी कब्र से डरती है। इस कदर यानी कि ये ताकतवर हुकूमत है जो एक कब्र से डरती है, कितनी ताकतवर है। उसके अलावा उन्होंने बोला है कि इस मौलवी को इतनी सज़ा दे दो, इसको इतनी सज़ा दे दो। क्यों? क्योंकि ये ख़त्म नबूवत की बात करते हैं। और एंड पे वो खड़े हो गए। खड़े क्यों हुए, मैं सब बातें आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं एहसन और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 5 जनवरी 2026 है और सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट यही है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। क्यों? क्योंकि ये जो कंटेंट है ग्रीन पार्टी का, आप सब लोग जानते हैं हर जगह पर बैन है, और बैन होने की वजह से ज़्यादातर लोगों पर यानी कि ये मैसेज नहीं पहुँच पाते। तो जैसे ही आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, यूट्यूब ऑटोमेटिकली ज़्यादा लोगों को यानी कि ये वीडियो शो करवाएगी और ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचेगी और वो देखेंगे और वो मालूमात हासिल करेंगे। अच्छा, नाज़िर मदनी साहब अपनी तकरीर शुरू करते साथ ही कहते हैं कि मैंने सुना था कि लोग जिंदों से डरते हैं, लेकिन ये वाहद दुनिया की, वाहद पाकिस्तान की तारीख की वाहद हुकूमत है जो कि एक मौलवी साहब जो हैं यानी कि ख़ातम हुसैन साहब जो हैं उनकी कब्र मुबारक से डरती है। उनकी कब्र मुबारक को बंद किया हुआ है और यानी कि जुमा नहीं होने दिया जा रहा, नमाज नहीं पढ़ने दी जा रही। ऐसा तो यजीदों के दौर में होता था। वो कह रहे हैं कि सारी दुनिया जो है वो पाकिस्तान से डरती है, पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत से डरती है, और ये जो एटमी क़ुव्वत वाली हुकूमत है ये एक मौलवी की कब्र से डरती है। मतलब कि मौलवी की कब्र का एक रौब है, एक दबदबा है। तो वो असल में ये बताना चाह रहे थे कि हुकूमत से ज़्यादा ताकतवर तो फिर वो जो कब्र के अंदर लेटी हुई शख्सियत है वो है। तो उसके बाद उन्होंने बताया कि एक आलम ने यानी कि उन्होंने एक आलम का नाम लिया, एहसान एहसान इलाही साहब। उन्होंने बोला कि उन्हें 1987 से लेकर 2025 तक आज कई साल बीत गए, सारी दुनिया उन्हें याद रखती है, उनका नाम लेती है, उनके चर्चे गाती है कि वो एक मजबूत इंसान थे, उन्होंने हुकूमत का डट कर मुकाबला किया। लेकिन दूसरी तरफ जिस हुकूमत ने, जिन यानी कि मुलाजमों ने, जिन वर्दी वालों ने उनको जेल में रखा, उनको सज़ाएँ दी, उन पर जुल्म ज़्यादतियाँ की, उनको कोई नहीं जानता, लेकिन उनका नाम आज तक ज़िंदा है। क्यों? क्योंकि वो जो है दीन के लिए खड़े हुए, उन्होंने दीन का काम किया। वो कहते हैं कि ये जो बड़े बड़े अदारे होते हैं ना, इनके बड़े बड़े जो ऑफिसर्स होते हैं, इनके जो ऑफिसर्स के जो मातहत लोग होते हैं, जब उन्हें पता चलता है ना कि ये लोग जो हैं, ऑफिसर जो है इसकी छुट्टी होने वाली 2-3 महीने में रिटायर हो जाएगा, जल्द ही रिटायर हो जाएगा, तो वो जो मुलाजिम होते हैं ना नीचे, वो इनकी रिस्पेक्ट करना छोड़ देते हैं, इनका हुक्म मानना छोड़ देते हैं, इनके सामने चाय की प्याली जो रखी होती है ना उसको उठाकर साइड पे कर देते हैं। तो इस कदर इनकी यानी कि वो कहते हैं कि ये इनकी असल हैसियत होती है, असल यानी कि औकात इनकी ये होती है, ये बताना चाह रहे थे वो। तो ये तो इनकी ज़िंदा जब तक होते हैं, ये अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी में ही यानी कि इनके दिन दिखा देता है, और जब ये मरते हैं फिर उनका हिसाब जो है वो आखिरत में होगा, वो तो सब जानते हैं। उसके अलावा उन्होंने बताया कि जो लोग यानी कि दूसरी तरफ जो लोग इस्लामी हैं जैसे ख़ातम हुसैन साहब, उनके लोग 40-40 साल से लेके उनके नाम ज़िंदा रखते हैं, एहसान इलाही साहब जो हैं। और क्यों? क्योंकि उन्होंने काम दीन का किया हुआ है और ताक़यामत उनके नाम ज़िंदा रहेंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का यकीन हो चुका है कि आप जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, कोई भी ताकत जो है जो इनके पीछे है, जो मौलवियों को यानी कि दबा रही है, झुका रही है, आप सब लोग जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, मुझे इस बात का यकीन हो चुका है कि दीन को झुकाया नहीं जा सकता। दीन को तुम जितना दबाओगे ये उतना उभर कर सामने आएगा। तो यानी कि एंड पर वो आखिर से पहले ही वो कहते हैं कि ये जो लोग फांसियाँ मतलब कि लटका रहे हैं, मौलवियों को जेलों के अंदर भेज रहे हैं, मुझे इस बात का यकीन है कि एक वक्त वो ज़रूर आएगा, जल्द आने वाला है कि मौलवी इनको ऊपर यानी कि लटकाएंगे, इनको यानी कि सज़ाएँ देंगे इनके इनकी करतूतों की।
اس کے علاوہ انہوں نے بولا کہ حشر کو ہوگا معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون۔ شاہ صاحب کو 35 سال سزا دے دی، یعنی کہ 10 سال سزا دے دی۔ کیوں دی؟ کیونکہ انہوں نے ایک دھمکی لگا دی۔ دھمکی کیوں لگائی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے، ناموس کے لیے، ختم نبوت پر پہرا دینے کے لیے۔ تو ان کو 35 سال سزا دے دی۔ کیوں؟ اس لیے دی۔ اور دوسری طرف جو لوگ اپنی ذات کے لیے ایک دوسرے کو دھمکیاں لگاتے ہیں وہ بالکل باہر گھوم رہے ہیں، انہیں کوئی کچھ بھی نہیں کہتا۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ میرا مسلک کا اختلاف ضرور ہو سکتا ہے، مطلب کہ وہ اہل سنت کے مولوی نہیں ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں میرا مسلک کا اختلاف ضرور ہو سکتا ہے، لیکن جو لوگ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے، ناموس کے لیے، عزت پر پہرا دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، میں ان کے ساتھ ہوں۔ اصل میں وہ بتانا چاہ رہے تھے کہ میں گرین پارٹی کے شانہ بشانہ کھڑا ہوں۔ یہ ایک بہت بڑا بیان ہے، یقین کریں بہت بڑا بیان ہے۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ حکومت بہانے لگاتی ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں، ان کا یہ فساد پھیلاتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ اصل میں وہ کہتے ہیں کہ اندر بات کچھ ہو رہا ہے۔ اگر یہ ڈرتے ہیں اندر سے، کیوں ڈرتے ہیں؟ کیوں اس طرح کی ظلم و زیادتیاں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جب مولوی آ جائیں گے اقتدار میں، وہ اسلام کا قانون نافذ کریں گے، وہ چوروں کے پھر ہاتھ اتاریں گے، وہ چوروں کو پھر وہ ان کو کیے کی جو چوروں نے وہ زیادتیاں ظلم کیا ہوگا اس کی سزا دیں گے۔ اس لیے یہ ڈرتے ہیں مولویوں سے۔ انہیں پتہ ہے کہ مولوی پھر جو ہے وہ حق کی بات کریں گے، پھر وہ وہاں پہ کوئی معافی نہیں ہوگی۔ اینڈ پہ وہ نعرہ انہوں نے لگایا۔ کون سا نعرہ لگایا؟ اگر میں یہاں پہ لگاؤں گا نا تو کمیونٹی گائیڈ لائنس وائلیشن آ جائے گی اور ویڈیو بین ہو جائے گی۔ انہوں نے نعرہ وہ لگایا جس کے آخر پر 3 بار جو ہے وہ زندہ آباد، زندہ آباد، زندہ آباد آتا ہے۔ تو انہوں نے وہ نعرہ لگایا۔ تو وہ نعرہ جب لگانے کے لیے انہوں نے جب نعرہ لگایا، وہ نعرہ لگا رہے تھے اور وہ ایک دم سے کھڑے ہو گئے اور لوگوں کو انہوں نے بولا لوگوں کو، یعنی کہ مخاطب کرتے ہوئے کہ اگر آپ نے یہ نعرہ زور سے نہیں نہ لگانا تو میں نے یہاں سے اٹھ کر چلے جانا ہے، تو نعرہ زور سے لگاؤ۔ تو یہ ان کا ایک بیان تھا۔ کیونکہ یہ نعرہ جو ہے انہوں نے بعد میں بولا آپ زور سے کیوں لگاؤ؟ کیونکہ یہ نعرہ جو ہے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو مکانے آیا ہے، مٹانے آیا ہے اور دین کو تخت پر لانے آیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یعنی کہ مکمل طور پر آپ کہہ لیں کہ وہ ان کا یہ جو بیان تھا وہ گرین پارٹی کے حق میں تھا۔ وہ کھڑے ہو گئے گرین پارٹی کے ساتھ، ایسے جو اس حالات میں کھڑے ہو گئے ہیں جبکہ گرین پارٹی کے اوپر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ کوئی بھی تھوڑی سی بھی بات کرتا ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ اہل سنت کے جو کئی علماء کرام ہیں وہ اللہ تعلقی کا اظہار کر چکے ہیں، سامنے تو نہیں کیا ہے لیکن جب ان کے گھر پولیس جاتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ حق پر کھڑا ہونا، ظالم دور وقت کے یزید کے خلاف کھڑا ہونا بہت مشکل ہے۔ اصل میں اس حالات میں اگر ایک مولوی آگے کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے، یہ ایک یعنی کہ طاقت کا ثبوت ہے۔ اور یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ وہ پارٹی مٹی نہیں ہے، وہ پارٹی جس کے بارے میں بولا جا رہا تھا یہ گر گئی ہے، وہ مٹی نہیں ہے، وہ جھکی نہیں ہے، وہ بکی نہیں ہے اور وہ بالکل میدان عمل میں ہے۔ اور جلد ہی اس کے یعنی کہ بارے میں بولا جا رہا ہے جیسا کہ ذرائع کی طرف سے اچھے دن بھی آنے والے ہیں۔ ہر پارٹی پر برے دن آتے ہیں، اچھے دن بھی آتے ہیں، اور جب برے دنوں کے بعد اچھے دن آتے ہیں وہ بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ باقی تھینکس فار واچنگ، لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔